बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। 17 रमज़ान अल मुबारक। और जब 17 रमज़ान अल मुबारक की तारीख़ आती है तो दिलो दिमाग हक़ और बातिल के उस मार्के की जानिब मुतवज्जे होते हैं जिसे ग़ज़वा-ए बद्र कहा जाता है। जिस ग़ज़वा-ए बद्र के लिए सूरह आले इमरान में खालिक़ कायनात ने ख़ुद इरशाद फरमाया, वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला, और अल्लाह ने बद्र में आपकी बड़ी मदद की हालांकि आप लोग कमज़ोर थे। ऐ मुसलमानों, तुम अगरचे कमज़ोर थे, तुम्हारे पास मालो असबाब नहीं था, लेकिन तुम्हारी नीयतें खालिस थी, तुम्हारे जज्बे खालिस थे, तुम्हारा ईमान खालिस था, तो अल्लाह ने तुम्हारी मदद की। ग़ज़वा-ए बद्र अपने पीछे के तारीख़ी पस मंज़र रखता है। रमज़ान अल मुबारक 2 हिजरी में ये वाक़या हुआ, हिजरत के 2 बरस बाद, जब नबी मुअज़्ज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए तो इसके बाद कुफ़ार की जानिब से साजिशों का एक सिलसिला शुरू हो गया। और कुफ़ार करते ये थे कि एक जानिब तो मदीना मुनव्वरा में मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिश करते थे, और फिर उसमें एक वाक़या ये भी हुआ कि एक मरतबा जो तिजारती काफ़िले मदीने के बाहर से गुज़रा करते थे, जो शाम से यमन से मक्के की जानिब तिजारती सामान आता था, काफ़िले आते थे, तो उसमें भी ये लोग करते ये थे कि मुसलमानों से अपनी दुश्मनियाँ निकाला करते थे। एक मरतबा एक हमला हुआ, उसमें कई सामान मालो असबाब लूट कर ले जाया गया। फिर आक़ाए दो जहां ने कुछ सहाबाए किराम की ज़िम्मेदारी लगाई कि वो मदीना मुनव्वरा के बाहर जहाँ से काफ़िले गुज़रते हैं वहाँ पे कुरैश की हरकत और सकनात पर नज़र रखें। वहाँ पर एक वाक़या ये हो गया कि कुछ लोग वहाँ से मक्का जा रहे थे और सहाबाए किराम में और उनमें तकरार हुई, इसलिए कि सहाबाए किराम तो ईमान की दौलत से सरफराज हो चुके थे, उनके दिलों में सहाबा के लिए बोझ था। तो एक तकरार हुई और उसमें एक शख्स उमर बिन हदरमी वो कत्ल हो गया। जब इसके कत्ल की इत्तला मक्का पहुंची तो मक्के के अंदर एक इश्तिआल पैदा हुआ मुसलमानों के ख़िलाफ़। उन्होंने कहा कि अब हम मुसलमानों से बदला लेंगे, मुसलमानों से इंतकाम लेंगे। और उसी दौरान एक तिजारती काफ़िला, जो बहुत बड़ा तिजारती काफ़िला था, हज़रत अबू सुफियान जो उस वक्त ईमान नहीं लाए थे, उनकी क़यादत में वापस आ रहा था मक्का मुअज़्ज़मा की जानिब। अब इत्तला मिल चुकी थी कि उमर हदरमी का कत्ल हो गया, तो कहीं ऐसा ना हो कि हमारा सामान लूट लिया जाए। तो उन्होंने रास्ता तब्दील किया और दूसरे रास्ते से ये मक्का पहुंच गए। इधर मक्के से एक लश्कर तैयार हुआ था, जो इसलिए कि अब वो जाकर अबू सुफियान के काफ़िले को साथ खैरियत के मक्का ले आए। अब जब सामान पहुंच गया, काफ़िला मक्के पहुंच गया, तो कई लोगों ने कहा कि अब ज़रूरत नहीं है कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ कोई महाज खड़ा किया जाए, कोई जंग की जाए। लेकिन क्योंकि एक माहौल बना हुआ था, उसका फ़ायदा उठाकर कई लोगों ने कहा कि नहीं, अभी इस मौके पे हमें बदला लेना चाहिए। और ये मुसलमानों से बदला लेने के लिए एक बहुत बड़ा लश्कर साजो सामान से लैस ये आगे बढ़ा। और रसूल अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसकी इत्तला मिली तो आक़ाए दो जहां ने फरमाया कि उस लश्कर को रास्ते में रोका जाए, इससे पहले कि वो मदीना मुनव्वरा में आकर हमला आवर हों, उन्हें रास्ते में पहले रोका जाए। और बद्र के मकाम पर फिर ये मार्का हुआ। इस मार्के के लिए जो जज्बात थे
احساسات تھے صحابہ کرام کے، وہ کیا ہوں گے کہ چند لوگ تھے، 313 کی تعداد، سب کے پاس سواریاں بھی نہیں تھیں، سب کے پاس حربی سامان وہ بھی نہیں تھا۔ 313 کا لشکر ہے، صرف 2 گھوڑے ہیں، چند اونٹ ہیں، باقی لشکر پیادہ ہے۔ سب کے پاس تلواریں بھی نہیں ہیں، نیزے بھی نہیں ہیں، جنگی ساز و سامان بھی نہیں ہے۔ بدر کے میدان میں پہنچے، آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے رات خصوصی عبادات میں گزاری اور اللہ کے حضور عرض گزار ہوئے کہ اے اللہ، یہ مٹھی بھر چند مسلمان، اے اللہ تو ان کی مدد فرما دے، اے اللہ تو ان کی مدد فرما دے۔ اس لیے کہ اگر آج یہ اہل ایمان فتح نہ پا سکے، اے اللہ پھر تیرا کوئی نام لیوا زمین پر باقی نہیں بچے گا، اے اللہ تو ان کی مدد کر۔ اور آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ثمر بار ہوئی، اور کیوں نہ ہوتی، نبیوں کے سردار کی دعا ہے۔ اگلے دن جب مارکا ہوا، اس مارکے کی بہت تفصیلات ہیں، لیکن اس میں جو خاص وہ زاویے جو ہمارے ایمان کو جلا بخشتے ہیں کہ جب جنگ ہوئی تو اکرمہ، ابو جہل کا بیٹا، جو بعد میں پھر ایمان لائے فتح مکہ کے بعد، اور پھر حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ ہو گئے۔ اب یہ ایمان لانے سے پہلے کا واقعہ ہے۔ بدر کے میدان میں انہوں نے ایک وار کیا حضرت معاذ کے اوپر، جو نوجوان تھے اور کم عمر تھے۔ ان کا بازو کٹ گیا، لیکن کٹنے کے بعد بالکل الگ نہیں ہوا تھا، جسم سے جڑا ہوا تھا، باقی کٹ گیا تھا لیکن کچھ کھال جڑی ہوئی تھی۔ اور حضرت معاذ ایسی حالت میں اپنے دوسرے ہاتھ سے تلوار چلا رہے تھے، اور جب دیکھا کہ ان کا جو لٹکا ہوا بازو ہے یہ رکاوٹ بن رہا ہے، تو اپنے بازو کو اپنے ہی پاؤں کے نیچے دبا کر کھینچ کر اپنے جسم سے الگ کر دیا۔ اس حال میں حضرت معاذ نے جنگ کی۔ یہ وہ مارکہ ہے کہ جس میں صحابہ کرام کا جذبہ دیدنی تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا کہ فرشتوں کی جماعت آئی صحابہ کرام کی نصرت کے لیے، صحابہ کرام کی مدد کے لیے۔ اس جنگ میں تمام صحابہ کرام تھے، لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نہیں تھے، کیونکہ حضور نبی معظم علیہ الصلوۃ والسلام کی شہزادی حضرت رقیہ آپ کے نکاح میں تھیں اور شدید علیل تھیں۔ حضرت رقیہ کی تیمارداری کی وجہ سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مارکے میں شریک نہیں تھے، لیکن شریک نہ ہونے کے باوجود بھی شریک تھے، کیونکہ حضور نبی اکرم نے انہیں شرکائے بدر میں شمار کیا۔ اور 17 رمضان المبارک کو یہ واقعہ ہوا، اور اس کے عین اگلے دن جب مدینہ منورہ پہنچے تو یہ اطلاع ملی کہ حضرت رقیہ وصال فرما گئیں، اور جنت البقیع میں حضور کی اس شہزادی کی تدفین ہوئی۔ بدر کا مارکہ بتاتا ہے کہ فتح جنگی سامان سے نہیں، فتح افرادی قوت سے نہیں، بلکہ اخلاص اور ایمان کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ اگر اخلاص ہے، ایمان ہے، جذبہ ہے، تو اگر تعداد کم بھی ہو تو کثیر تعداد پر قلیل تعداد غالب آ جاتی ہے۔ خدا بند ذوالجلال بدر والوں کا صدقہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔